बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त आप देख रहे होंगे कि बहुत ज़्यादा एक परसेप्शन बनाई जा रही है और कहा जा रहा है कि शायद हुकूमत के हालात ठीक नहीं हैं, और ये कहा जा रहा है कि हुकूमत शायद जा सकती है। ये बातें भी की जा रही हैं कि शहबाज शरीफ को हटा के और बिलावल भुट्टो ज़रदारी को वज़ीर-ए-आज़म बना दिया जाएगा, कभी क्या। और एक जो और चीज़ है वो ये है कि फैसल वोडा, आपको पता है कि वो किसके तर्जमान हैं और वो हुकूमत से अबव हैं, और हुकूमत में किसी की इतनी औकात नहीं है कि वो फैसल वोडा के सामने चूचना भी कर सके। और जो वो नून लीग की मट्टी पलीत करते हैं, जो वो नून लीग वालों की चित्रौल करते हैं, नून लीग के किसी एक बंदे की भी औकात नहीं है, जुर्रत नहीं है कि वो फैसल वोडा को जवाब दे सके, क्योंकि नून लीग वालों को अपनी हैसियत और औकात का अच्छी तरह पता है कि उनकी हैसियत और औकात क्या है। और उनको इस बात का पता है कि अगर उन्होंने फैसल वोडा को कुछ कहा तो फिर उनके जो भी फॉर्म 47 वाला है उसकी सीट जा सकती है, और जो कोई फॉर्म 47 वाला जो इलेक्शन लड़े बगैर वजीर या मुशीर बना हुआ है तो उसका मसला ये है कि उसके जो स्कैंडल्स हैं, जो वो करप्शन लूट मार कर रहा है, वो सामने आने शुरू हो जाएगा। कोई ना कोई और उसकी जो वारदातें हैं वो सामने आना शुरू हो जाएंगी। तो इसलिए फैसल वोडा को हुकूमत में से कोई भी जवाब देने की जुर्रत नहीं करता, और ना ही इतनी इनकी हैसियत और औकात है इस पूरी हुकूमत, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो चाहे वो नून लीग हो। अच्छा, फैसल वोडा जो है वो कभी मौलाना फजल रहमान से जाके मिलते हैं, कभी बिलावल से जाके मिलते हैं, और कभी वो जाके मिलते हैं MQ वालों को। तो ये मामला और माजरा क्या है देखें। PTI के अंदर जो लोग हैं, जो PTI के अंदर PTI की जो क्यादत है बाहर, देखें PTI की एक बात जहन में आपने रखनी है कि जब भी हम कहते हैं ना कि PTI की क्यादत बाहर, तो उससे मुराद 5 लोग होते हैं। इस वक्त PTI की फैसला साजी 5 लोगों के हाथ में। नंबर 1 वो हैं बैरिस्टर गौहर साहब जो चेयरमैन है। नंबर 2 सेक्रेटरी जनरल जो उमर अयूब साहब हैं, सलमान राजा साहब हैं, बैरिस्टर गौहर साहब, सलमान राजा साहब, फिर अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली में उमर अयूब साहब, और सेनेट में शिबली फराज साहब, और 5वें हैं अली अमीन गंडापुर साहब CMKP के। ये 5 हैं फैसला साज PTI में, जिन्होंने फैसले करने होते हैं। इन 5 ने मिलकर फैसले करने होते हैं। ये है PTI के फैसला साज। अच्छा, ये जो PTI के 5 फैसला साज हैं, ये 5 के 5 जो हैं ये फाइनल कॉल के अगेंस्ट थे, और ये 2 वजूहात से अगेंस्ट थे। इनमें से कुछ ये समझते थे कि इट्स टू अर्ली, ये बहुत जल्दी है, टाइम कम है, और ये कहते थे कि MNAs MPs और हमारे टिकट होल्डर्स कह रहे हैं कि जनाब अभी टाइम और दें, मजीद दें, और इतने जल्दी नहीं हो सकता। इनमें से कुछ तो जो हैं वो इस वजह से खिलाफ थे कि टाइम बहुत कम है और इमरान खान साहब को मजीद टाइम देना चाहिए। और इनमें से कुछ जो हैं वो ये समझते थे कि हमें ये फाइनल कॉल करनी ही देनी नहीं चाहिए, हमें ये मार्च करने नहीं चाहिए, और हमें बातचीत के जरिए एस्टैब्लिशमेंट के साथ मामला तय करने चाहिए। और इन 5 में से एक बहुत अहम शख्सियत का ये दावा है कि 23 तारीख को हमारे एस्टैब्लिशमेंट के साथ मामला जो हैं वो तय हो गए थे, और उनका ये कहना है कि 23 को एस्टैब्लिशमेंट के साथ हमारे मामला ये तय हुए थे कि 15 अगर हम फाइनल कॉल वापस ले लें तो 15 दिन के अंदर अंदर इमरान खान साहब को बनी गाला शिफ्ट कर दिया जाएगा। तो वो शख्सियत, इन 5 में से एक शख्सियत ये समझती है कि हमें फाइनल कॉल वापस ले लेनी चाहिए थी जब हमारी एस्टैब्लिशमेंट से डील हो गई थी, लेकिन इमरान खान ने इस डील को मुस्तरद कर दिया। और ज़ाहिर है इमरान खान जो है वो अपने से ज़्यादा चाहते हैं कि जो बेगुनाह कैदी हैं, यास्मीन राशिद साहब हैं, एजाज चौधरी साहब हैं, उमर सरफराज चीमा साहब हैं, मियां महमूद रशीद साहब हैं, मिलिट्री कोर्ट्स की कस्टडी में 85 लोग, जिनमें हैदर मजीद भी हैं, जिसमें हसान न्याजी भी हैं, जिसमें मतलब बहुत से बेगुनाह पाकिस्तान के शहरी हैं, जिसमें एक वो भी है जिसके वालिद साहब की कल डेथ हुई, और बड़ी तकलीफ दे सूरत हाल वो जिस तरह से उस नौजवान को लाया गया अपने वालिद के जनाजे में, वो बड़ी एक तकलीफ दे एक सूरत हाल है। तो इमरान खान साहब उनकी रिहाई पहले चाहते हैं, अपनी रिहाई से ज़्यादा उनकी रिहाई की उनको फिक्र है। तो इमरान खान साहब ने ये डील मुस्तरद कर दी। अब 24 नवंबर हुआ, और 24 नवंबर को आपने देखा कि इनमें से यानी अली अमीन गंडापुर साहब और उमर अयूब साहब तो थे, बाकी आपको नहीं उस तरह से कोई एक्टिव नज़र आया। अच्छा, अब ये हुआ कि हो गया 26 नवंबर, बहुत बड़ा सानिया हो गया, बेगुनाहों की जानें चली गई और सीधी गोलियां मारी गई। अब हुकूमत के लिए बहुत मसला बन गया। हुकूमत के लिए मसला ये बन गया कि पूरी दुनिया के अंदर शोर पड़ गया, और इसका क्रेडिट जो है वो जाता है 3 लोगों को इसका क्रेडिट जाता है। एक उन मीडिया के नुमाइंदों को जाता है, डिजिटल मीडिया के नुमाइंदों को जाता है जो वो वहाँ पर डी चौक और उसके अतराफ में मौजूद थे, जिन्होंने वहाँ से रिपोर्ट किया। एक क्रेडिट उनको जाता है। अच्छा, उसमें कई ऐसे सहाफ़ी हैं जो मुख्तलिफ चैनल्स में काम कर रहे हैं। चैनल्स ने तो खबरें नहीं चलाई, लेकिन उन्होंने सोशल मीडिया पे ये खबरें जारी की। किसी का अपना ट्विटर अकाउंट है, किसी का अपना यूट्यूब चैनल है, और कुछ ऐसे भी हैं जिन्होंने खुद तो कुछ नहीं किया, लेकिन उन्होंने मुख्तलिफ लोगों से रब्ता करके कहा कि यार हम तो ये नहीं कर सकते, हमारी नौकरी चली जाएगी, लेकिन ये वहाँ पर हुआ है और ये आप कह सकते हैं। और उन्होंने कहा है कि जब वक्त आएगा
اس ملک کے اندر اگر کبھی آئین اور قانون کی حکمرانی کا آغاز ہوا اور اس ملک کے اندر جبر اور بربریت کا خاتمہ ہوا تو ہم گواہی دیں گے کہ وہاں پر کیا ہوا تھا۔ بہت سے ایسے شاہدین ہیں جو خاموش ہیں، جو آف کیمرہ تو بتا رہے ہیں لیکن کیمرے پہ ابھی وہ بات کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ تو ایک ان کو کریڈٹ جاتا ہے، دوسرا ظاہر ہے وہ پی ٹی آئی کے کارکنان کی اسی میں آپ شامل کریں جو ویڈیوز بنا رہے تھے، اور دوسرا جو کریڈٹ جاتا ہے وہ اوورسیز پاکستانیوں کو جاتا ہے، اوورسیز پاکستانیوں کو جاتا ہے جنہوں نے اس معاملے کو ہائی لائٹ کیا، اور پھر تیسرا انٹرنیشنل میڈیا کے وہ نمائندے جو پاکستان میں ہیں یا پاکستان سے باہر ہیں جنہوں نے اس واقعے کو کور کیا۔ اب ہوتا یہ ہے کہ جب گولی چل جاتی ہے تو یہ چھوٹی بات نہیں ہوتی۔ یہاں پہ سفارتکار یہ باتیں کر رہے ہیں، جہاں بیٹھتے ہیں وہ بات کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ گولیاں چلی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نہتے لوگوں کو گولیاں ماری گئی ہیں۔ اچھا، اب حکومت کے اوپر اور پاکستان کے پورے نظام کے سر پہ بن آئی جب انٹرنیشنلی بہت ہائی کریٹ ہو گئی اور یہاں تک باتیں ہونے لگ گئیں کہ پاکستان کے اوپر سینکشنز لگ سکتی ہیں، خوفناک چیزیں پاکستان کے لیے ہو سکتی ہیں، جس طرح سے پرامن مظاہرین کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے۔ اب جب یہ بات ہوئی تو پھر پی ٹی آئی کے چابی والے کھلونوں کو مینیج کیا گیا، اور ان چابی والے کھلونوں کو مینیج کر کے کہا گیا کہ آپ نے ایف آئی آرز نہیں کروانی، اور انہوں نے ایف آئی آرز نہیں کروائی۔ یعنی 26 کا یہ واقعہ ہے، یعنی 15 دن تقریباً گزر گئے ہیں اس واقعے کو، لیکن تحریک انصاف نے ابھی تک جو ہے وہ جو ایف آئی آرز ہیں وہ نہیں کروائیں، کوئی قانونی کارروائی نہیں کی، اور کوئی کسی ہاسپٹل میں نہیں گیا۔ یہ اسلام آباد کے ہاسپٹل کی بات کروں، پی ٹی آئی کی قیادت میں سے کوئی کسی ہاسپٹل میں نہیں گیا۔ پی ٹی آئی کی قیادت میں سے کسی نے، پی ٹی آئی کی لیگل ٹیم نے، چاہے وہ پیمز ہو، پولی کلینک ہو، سی ڈی ہاسپٹل ہو، وہاں پہ سی سی ٹی وی فوٹیج کے حصول کے لیے کوئی اپلیکیشن نہیں دی، سیف سٹی کیمروں کی فوٹیج کے لیے کوئی اپلیکیشن نہیں دی، عدالتوں سے کوئی رجوع نہیں کیا، لاپتہ کارکنان کی بازیابی کے لیے عدالتوں سے رجوع نہیں کیا، عدالتوں سے یہ رجوع نہیں کیا کہ ہمارے کتنے کارکنان گرفتار ہیں، کوئی تھانوں میں نہیں گیا، مطلب کچھ بھی نہیں کیا انہوں نے، ایک چیز بھی نہیں کی سوائے اس ایف آئی آر کی درخواست کے جو انیس ستی کے کزن نے دی ہے، اور جس کو میاں علی شفاق جو ہیں ان کے وکیل ہیں۔ پی ٹی آئی کی پوری لیگل ٹیم، اور آپ دیکھیں نا ٹویٹر پہ بڑا اچھا کسی نے لکھا ہوا تھا، شاید سبی کاظمی صاحب نے بھی ٹویٹ کیا ہوا تھا کہ ساری پارٹی وکیلوں کے پاس ہے، لیکن کسی وکیل کے اندر یہ جرت نہیں ہے کہ وہ، اور یہاں تک کہ 2-3 وکیل رہنماؤں کو کہا گیا پی ٹی آئی کے کہ آپ انگلش میں پریس کانفرنس کریں، تینوں نے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا جی ہمیں، ایک ریڈی ہو گئے، تھوڑی دیر بعد انہوں نے انکار کر دیا، انہوں نے کہا جی مجھے کال آ گئی ہے اور میں نے اگر انگلش میں پریس کانفرنس کی تو میں اٹھایا جاؤں گا، ریلی سوری میں نہیں کر سکتا۔ تو اس طرح سے یہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ نے کچھ بھی نہیں کیا۔ اب ظاہر ہے ایک دباؤ آ رہا ہے پی ٹی آئی کے اوپر کہ یار آپ کیا کر رہے ہیں، تو پی ٹی آئی کے ہی لیڈرز نے ایک ماحول بنا دیا ہے، وہ یہ کہنا شروع ہو گئے مختلف جگہوں پہ بیٹھ کے کہ جناب وہ 26 نومبر کی وجہ سے بہت کام حکومت کا خراب ہو گیا، بہت دباؤ آ گیا حکومت پر اور اداروں پہ، اور دوبارہ ہماری بات چیت جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے، اور اسی لیے ہم ایف آئی آرز نہ تو کروا رہے ہیں نہ ہم کروائیں گے، اور ایک فرضی سی ایک پیٹیشن، اب دباؤ بہت زیادہ آ گیا تو ایک فرضی سی پیٹیشن شاید کر دی جائے سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ میں، اس سے زیادہ نہیں ہے، اور کوئی کسی طرح کی قانونی کارروائی بیرسٹر گور صاحب ہوں، سلمان اکمل راجہ صاحب ہوں، عمر ایوب صاحب ہوں، شبلی فراز صاحب ہوں، علی امین گنڈا پور صاحب ہوں، کسی طرح کی کوئی قانونی کارروائی اب تک یہ لوگ نہ شروع کر سکے ہیں، نہ یہ کرنے کا کوئی ارادہ رکھتے ہیں،